बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके कबूल इस्लाम का वाक़या। दिन ब दिन मुसलमानों की तादाद बढ़ते हुए देखकर एक रोज़ कुफ़ार मक्का जमा हुए और सब ने यह तय किया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया जाए माअज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन। मगर सवाल पैदा हुआ कि कौन कत्ल करे। मजमा में ऐलान हुआ कि कोई बहादुर जो मोहम्मद को कत्ल कर दे सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इस ऐलान पर पूरा मजमा तो खामोश रहा, मगर हज़रत उमर ने कहा कि मैं उनको कत्ल करूँगा। लोगों ने कहा बेशक तुम ही उनको कत्ल कर सकते हो। फिर हज़रत उमर उठे और तलवार लटकाए हुए चल दिए। इसी ख्याल में जा रहे थे कि साहब कबीले जोहरा के, जिनका नाम हज़रत नुएम बिन अब्दुल्लाह बताया जाता है और बाज़ लोगों ने दूसरों का नाम लिखा है, बहरहाल उन्होंने पूछा कि ऐ उमर कहाँ जा रहे हो। कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को कत्ल करने जा रहा हूँ। हज़रत नुएम ने कहा कि इस कत्ल के बाद तुम बनी हाशिम और बनी जोहरा से किस तरह बच सकोगे, वह तुम्हें उनके बदले में कत्ल कर देंगे। इस बात को सुनकर यह बिगड़ गए। कहने लगे मालूम होता है कि तुमने भी अपने बाप दादा का दीन छोड़ दिया है, तो लाओ मैं पहले तुझी को निपटा दूँ। यह कहकर वो तलवार खींच ली और हज़रत नुएम ने भी यह कहा कि मैं मुसलमान हो गया हूँ। अपनी तलवार संभाल ली। अनकरीब दोनों तरफ से तलवार चलने को थे कि हज़रत नुएम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि तू पहले अपने घर की खबर ले। तेरी बहन फातिमा बिनते खत्ताब और बहनोई सईद बिन जैद दोनों अपने बाप दादा का दीन छोड़कर मुसलमान हो चुके हैं। यह सुनकर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को बेइंतहा गुस्सा पैदा हुआ। वहीं से पलट पड़े और सीधे अपनी बहन के घर पहुँचे। वहाँ हज़रत खब्बाब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दरवाज़ा बंद किए हुए उन दोनों मियाँ बीबी को कुरान मजीद पढ़ा रहे थे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने दरवाज़ा खोलने के लिए कहा। उनकी आवाज़ सुनकर हज़रत खब्बाब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु घर के एक कोने में छुप गए। बहन ने दरवाज़ा खोला। आप घर में दाखिल हुए। पूछा कि तुम लोग क्या कर रहे थे और यह आवाज़ किसकी थी। आपने बहनोई को टाल दिया और कोई वाज़ेह जवाब नहीं दिया। कहने लगे मुझे मालूम हुआ कि तुम लोग अपने बाप दादा का दीन। बहनोई ने कहा हाँ, बाप दादा का दीन बातिल है और दूसरा दीन हक है। यह सुनना था कि बेतहाशा टूट पड़े। उनकी दाढ़ी पकड़कर खींची और ज़मीन पर पटक कर खूब मारा। उनकी बहन छुड़ाने के लिए दौड़ी तो उनके मुँह पर एक घूंसा इतनी ज़ोर से मारा कि खून से तरबतर हो गई। अभी हज़रत उमर ही की बहन थी। कहने लगी कि उमर हमको इस वजह से मार रहे हो कि हम मुसलमान हो गए हैं। कान खोल कर सुन लो कि तुम मार कर हमारे खून का एक एक कतरा निकाल लो, या हो सकता है, लेकिन हमारे दिलों से ईमान निकाल लो, या हरगिज नहीं हो सकता। और आपकी बहन ने कहा कि मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के बंदे और उसके रसूल हैं। बेशक हम लोग मुसलमान हो गए हैं। उससे जो हो सके तो कर ले। बहन के जवाब और उनको खून में तरबतर देख कर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का गुस्सा ठंडा हुआ। फरमाया कि अच्छा रहे थे ताकि मैं भी उसको पढ़ूँ। आपकी बहन ने कहा कि तुम नापाक हो और उस मुक़द्दस किताब को पाक लोग ही हाथ लगा सकते हैं। हज़रत उमर ने हरचंद इसरार किया, मगर वह बगैर गुस्ल के देने को तैयार न हुई। आखिर हज़रत उमर ने गुस्ल किया, फिर किताब लेकर पढ़ी। उसमें सूरह ताहा लिखी हुई थी। उसको पढ़ना शुरू किया। जिस वक्त इस आयत करीमा पर पहुँचे, इन्नी अना अल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना मअबदनी व इन्नमस्सलातु लिज़िक्री, यानी बेशक मैं अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तो मेरी इबादत करो और मेरे बाद मेरे याद के लिए नमाज कायम करो। पारा 16 रुकू नंबर 10। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहने लगे कि मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत
میں لے چلو۔ جس وقت حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنی تو آپ باہر نکل آئے اور کہا کہ اے عمر، میں تم کو خوشخبری دیتا ہوں کہ کل جمعرات کی شب میں سرکار اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دعا مانگی تھی کہ یا الہ العالمین، عمر اور ابو جہل میں جو تجھے محبوب و پیارا ہو اسے اسلام کی قوت عطا فرما۔ معلوم ہوتا ہے کہ رسول اللہ کی دعا تمہارے حق میں قبول ہو گئی۔ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس وقت صفا پہاڑی کے قریب حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان میں تشریف فرما تھے۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ لے کر رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونے کے ارادے سے چلے۔ حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پر حضرت حمزہ، حضرت طلحہ اور کچھ دوسرے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم حفاظت اور نگرانی کے لیے بیٹھے ہوئے تھے۔ حضرت حمزہ علیہ السلام نے آپ کو دیکھ کر فرمایا کہ عمر آ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو ان کی بھلائی منظور ہے، تب تو یہ میرے ہاتھ سے بچ جائیں گے، اگر ان کی نیت کچھ اور ہے تو اس وقت ان کو قتل کرنا بہت آسان ہے۔ اسی درمیان میں آقا دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر کے بارے میں وحی نازل ہو چکی تھی۔ سرکار اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مکان سے باہر تشریف لا کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دامن اور ان کی تلوار پکڑ لی اور فرمایا، اے عمر، کیا یہ فساد تم اس وقت تک برپا کرتے رہو گے جب تک کہ تم پر ذلت و رسوائی مسلط نہ ہو جائے؟ یہ سنتے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وَإِنَّكَ عَبْدُ اللَّهِ وَرَسُولُهُ، یعنی میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ تاریخ الخلفاء وغیرہ۔ اس طرح اللہ کے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں مقبول ہوئی۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، اجابت کا صحرا عنایت کا جوڑا، اجابت کا صحرا عنایت کا جوڑا، دلہن بن کے نکلی دعائے محمد، دلہن بن کے نکلی دعائے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اور فرماتے ہیں، اجابت نے جھک کر گلے سے لگایا، اجابت نے جھک کر گلے سے لگایا، بڑی ناز سے جب دعائے محمد، بڑی ناز سے جب دعائے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم چلے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے محبوب پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے معاذ اللہ بروئے محمد ہو گئے، یعنی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جانثار ہو گئے۔ صد غلامے کی آب جو آرد، صد غلامے کی آب جو آرد، آب جو آمد و غلام ببرد، آب جو آمد و غلام ببرد۔ اس واقعہ سے یہ بات واضح طور پر معلوم ہوئی کہ اسلام بجور شمشیر نہیں پھیلا۔ دیکھیے، اسلام قبول کرنے کے ہاتھ میں شمشیر ہے اور اسلام پھیلانے والے کا ہاتھ شمشیر سے خالی ہے۔ ایک مرتبہ سب لوگ مل کر بلند آواز سے درود پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا محمد، سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔